अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली अब्बास खान जुनेजो, गरीब आवाम की आवाज़। और आज मेरे पास सिंध से बहुत ही अजीम शख्सियात तशरीफ़ लेकर आई हैं जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं हैं। जुनेजो वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन सिंध पाकिस्तान, इनके सदर हैं बरकत अली ख़ान जुनेजो साहब। नाजरीन, कुछ दिन पहले कंबर शदाद कोट में एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें कोल्होड़ो बरादरी ने जुनेजो बरादरी की 5 ख़वातीन पर हवाई फायरिंग की गोलियां चलाईं, जिससे वो ख़वातीन ज़ख्मी हुईं और एक बच्चा भी ज़ख्मी हुआ। इस हवाले से आज हमारे पास सिंध से बरकत अली ख़ान जुनेजो साहब आए हैं, जिनसे हम पूछते हैं ये इतना बड़ा जुल्म कोल्होड़ो बरादरी ने क्यों किया, इसकी वजूहात क्या हैं और ख़वातीन पर इतना बड़ा जुल्म कौन सा कानून परमिशन देता है कि ये किया जाए। तो आएँ आपकी मुलाकात करवाते हैं बरकत अली ख़ान जुनेजो साहब से, जो जुनेजो वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन सिंध पाकिस्तान के मरकज़ी सदर हैं। और सबसे पहले इन्होंने ही जुनेजो की जो ख़वातीन पर जुल्म हुआ है, सबसे पहले आवाज़ इसी जुनेजो वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ने बुलंद की और पूरे सिंध में, बलूचिस्तान में, पंजाब में, हर जगह पर मुज़ाहरे किए। इनसे पूछते हैं क्या वजूहात है। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर? ठीक हैं? तो मुझे बताएं कि ये क्यों हुआ है, इतना बड़ा जुल्म हुआ है जुनेजो बरादरी की ख़वातीन पर सिंध में, कंबर शदाद कोट में, इसकी वजूहात क्या हैं और इतना बड़ा जुल्म ख़वातीन पर क्यों हुआ है और क्यों जो है ना ख़वातीन पर जुल्म किया गया है। तो मुझे काइंडली आप इसके बारे में बताइए। सबसे पहले आप साफ़ी भाइयों का और यहाँ जितने भी जुनेजा बरादरी रहती है पंजाब में, उनका मैं बहुत मशहूर हूँ। मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये जो कलोड़ा और कोरी बरादरी ये आपस में रिश्तेदार हैं, वहाँ उनके घर हैं। हमारी जुनेजा बरादरी का जो गाँव है अल्लाह रखे, जुनेजो वहाँ रहते हैं इनके साथ शुरू से ही। इनका पहले 2 साल पहले इनके 2 मर्डर हो गए थे कलोड़ा बरादरी के, जिसकी भी हम शदीद मजम्मत करते आए हुए हैं। और सभी उधर के जितने भी वडेरे हैं, सरदार हैं, उनको हमने कहा है कि भाई बैठ के इनकी बातें सुने, इनका फैसला करें। अगर जुनेजो बरादरी पे लगता है तो ये बिल्कुल इसका हिसाब किताब देंगे, मगर शुरू दिन से उन्होंने मना किया हुआ था, क्योंकि उनके खुद के हाथ इसी FIR में रंगे हुए। ये जो कह रहा है कि मेरा चाचा कत्ल हुआ है, इसके भाई 2 हैं नसीर कलोड़ो के, जो पहले 2 महीने पहले इस कत्ल से पहले एक FIR कटवाई थी इसके चाचा ने, रजा मोहम्मद ने। वो खुद बता रहा है कि ये मुझे मारने आए थे घर में और मैं कुदरती तौर पे, आसातन तौर पे बच गया और मेरी बीवी आगे सामने आ गई जो मर गई थी, उसकी कत्ल की FIR भी पड़ी हुई है। ये फैसला भी इसीलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि इन्होंने खुद ये कत्ल किए थे। अभी जैसे ही कोर्ट का फैसला आया जिसमें हमारी जुनेजा बरादरी के 5 लोग जेल कस्टडी थे, केस चला उनका, उसमें 4 लोगों को जज साहब ने बाइज्जत बरी कर दिया, एक को सजा आ गई थी। वो जैसे ही बेचारे आए 2-3 साल के बाद, अपने घर ही आएंगे जाहिर सी बात है, वो पहुंचे घर तो उनके लड़के थे या खुद नसीर कलोड़ो इनको धमकियां दे रहा था कि हम आपको मारेंगे, हम आपको छोड़ेंगे नहीं, आप क्यों आए हो, गांव छोड़ के जाओ, घर खाली करके जाओ। ये बेचारे अपने घर में ही बैठे हुए थे उसी दिन। तो अचानक से इन्होंने बाहर से डाकू मंगवा के, और यकीन जाने जैसे आपने कहा ना कि हवाई फायरिंग नहीं थी, सीधी गोलियां। और जो पुलिस बता रही है वहाँ G3 के तकरीबन 400-500 से ऊपर खोल मिले हैं, ग्रेनेड बम, मार्टर गोले, ऐसे समझो जैसे कोई बॉर्डर पे कोई जंग होती है ना, ऐसे उनके ऊपर हमला किया हुआ। बड़ी ख्वातीन जख्मी हुई है, 2 बच्चियां हैं और एक मासूम बच्चा है और एक बुजुर्ग है।
جن میں سے 2 کی بالکل تشویشناک حالت ہے. جیسے وہ ٹراما سینٹر لاڑکانہ میں ایڈمٹ تھے تو وہاں سے ان کو ڈاکٹروں نے بھی جواب دے دیا تھا کہ بھائی ان کو کراچی لے جائیں. ابھی آپ دیکھیں ہماری جنیجہ برادری پرامن برادری ہے. ہم پہلے دن سے یہی بات کرتے آ رہے تھے کہ بھائی فیصلہ کراؤ ان کا. اگر جنیجہ برادری پہ قصوروار ہوتے ہیں تو بالکل یہ حساب کتاب دینے کے لیے. مگر یہ ظلم ہوا ہے ہماری سندھ تو کیا پورے پاکستان میں، اور اسلامی قانون میں بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ عورتوں کے اوپر گولیاں چلائیں یا عورتوں کو زخمی کریں. یہ عورتوں تو کیا جو معصوم جانور تھے بھینسیں دی ان کو سیدھی گولیاں مار کے مارا ہوا ہے. ابھی ہمارا یہی مطالبہ ہے آئی جی سندھ سے، چیف جسٹس سندھ سے اور سی ایم سندھ سے، ڈی آئی جی لاڑکانہ، ایس ایس پی قمر شہزاد کوٹ کہ بھائی اس حادثے میں جو ایف آئی آر کٹی ہے جتنے بھی ملزمان ہیں فوری طور پہ ان کو گرفتار کر کے ان کو قانون کے کٹڑے میں لایا جائے اور ان کو ایسی سزا دی جائے کہ آئندہ کوئی ایسا عمل نہ کرے. میں آپ کا پھر سے شکر گزار ہوں. بڑی مہربانی. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ برکت علی جنیجو صاحب جو کہ جنیجو ویلفیئر آرگنائزیشن سندھ کے صدر ہیں، سب سے پہلے غریبوں کے لیے آواز انہوں نے بلند کی. ان کی جنیجو ویلفیئر آرگنائزیشن پورے پاکستان میں مشہور ہے اور غریبوں کے لیے یہ ہمیشہ، غریب مظلوم بے سہارا لوگوں کے لیے یہ ہمیشہ آواز بلند کرتے آئے ہیں. تو ان کا مطالبہ ہے آئی جی سندھ صاحب سے، وزیر اعلیٰ سندھ صاحب سے، چیف جسٹس سندھ صاحب سے، چیف جسٹس آف پاکستان سے، وزیر اعظم پاکستان سے، وزیر داخلہ پاکستان سے کہ جو ملزم ہیں کیا وہ قانون سے زیادہ بالا تر ہے. یہ جو کلہوڑو برادری کے ایک وکیل صاحب کی بات بتا رہے ہیں وہ خود کو قانون سے بالا تر سمجھتے ہیں. تو کیا پاکستان میں قانون ختم ہو گیا ہے؟ کیا غریب لوگوں کو انصاف نہیں ملنا چاہیے؟ اور کیا خواتین پر، وہ کسی مذہب کی ہوں، کسی فرقے کی ہوں، کسی برادری کی ہوں، ان پر ظلم کون سا قانون اجازت دیتا ہے؟ تو یہ آئی جی سندھ صاحب سے التماس ہے، گزارش ہے کہ وہ فوری اس معاملے کا نوٹس لیں اور جو ملزم ایف آئی آر ہونے کے باوجود گھوم رہے ہیں انہیں سخت سے سخت سزا دینی چاہیے اور انہیں قانون کے کٹہرے میں کھڑا ہونا چاہیے. تو غریب عوام کی آواز یہ انشاءاللہ آواز بلند کرتی رہے گی. جنہوں نے خواتین پر ظلم کیا ہے ان کو قانون کے کٹہرے میں جب تک یہ کھڑے نہیں ہوں گے، ہماری آواز ہر چینل کے ذریعے، ہر سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے ذریعے بلند ہوتی رہے گی. پاکستان زندہ باد.